अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? आज 22 जमादुल खुरा है और आशिक अकबर, जाहिद अकबर, आबिद अकबर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का आज यौम उर्स है। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मकाम व मर्तबे, आपकी खिलाफत, आपकी हुकूमत, आपकी फ़जीलत के हवाले से अगर गुफ्तगू की जाए तो इसके 20 पहलू हैं, मगर आज की इस वीडियो में मैं सिर्फ 3-4 सवालात का मुख्तसर जायज़ा लेना चाहूँगा कि खलीफा क्या होता है, खिलाफत किसे कहते हैं, और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खलीफा बनाया किसने था, और सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो खिलाफत थी इसकी जो बुनियाद थी वो किन नज़रियात पर मबनी थी। और आखिरी सवाल ये होगा कि हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी खिलाफत के दौरान कौन कौन से कारनुमाया कारनामे अंजाम दिए। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं खिलाफत पर कि खिलाफत क्या चीज़ है। तो खिलाफत वो तर्ज़ हुकूमत है कि जो आसमानी तालीमात और वही इलाही पर कायम हो, वो तर्ज़ हुकूमत जो आसमानी तालीमात और वही इलाही पर कायम हो से खिलाफत कहा जाता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी से क़ब्ल इस दुनिया में जो तर्ज़ हुकूमत थे वो दो तरह के थे। एक तर्ज़ हुकूमत वो था कि जिसमें ताकतवर लोग अपनी ताकत के बलबूते पर जो है हुकूमत कायम करते थे और इसी ताकत के बलबूते पर अपनी हुकूमतों को चलाते थे। ये निज़ाम बादशाही निज़ाम कहलाता है या इसको बादशाहत कहा जाता है। और दूसरा तर्ज़ हुकूमत अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम का था कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम दुनिया में जो तशरीफ़ लाते और वही जो है वो हुकूमत के सरबराह होते थे और वही जो है वो निज़ाम हुकूमत को चलाया करते थे। इस तरह के कई अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम तशरीफ़ लाए, जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत यूशा बिन नून, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। तो इस तरह कई अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाते रहे और दुनिया पर हुकूमत करते रहे। ये दूसरा निज़ाम था जो हुकूमत का चलता रहा। अहादीस तय्यबा में भी इस हवाले से मज़ामीन मिलते हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम की एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि बनी इसराइल के अंदर हर नबी हुकूमत किया करता था, तो हर नबी के बाद एक नबी तशरीफ़ ले आया करते थे और वो दुनिया पर हुकूमत किया करते थे। और मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा, लिहाजा मेरे बाद खलीफा होंगे, खिलाफत का निज़ाम होगा। तो यूँ नबी पाक अलैहिस्सलाम के बाद जो निज़ाम चलता है इसे खिलाफत कहा जाता है, नयाबत कहा जाता है। अब एक बात यह भी जहन में रख लें कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम जो हुकूमत किया करते थे वो भी नायब थे, मगर किसके? अल्लाह के नायब थे, तो उन्हें खलीफतुल्लाह कहा जाता था। और नबी पाक अलैहिस्सलाम के बाद जो खुलफा हुए वो चूँकि डायरेक्ट अल्लाह के नायब नहीं थे बल्कि रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम के नायब थे, तो इसलिए उनको खलीफतुर रसूल कहा जाता है। और सबसे पहले जिन्हें खलीफतुर रसूल कहा गया वह सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात वाला है। एक मरतबा किसी ने हज़रत सिद्दीक़ अकबर को खलीफतुल्लाह कह दिया तो आपने उसे मना किया और फरमाया कि मैं खलीफतुल्लाह नहीं हूँ बल्कि मैं खलीफतुर रसूल हूँ। तो लिहाजा नबी पाक अलैहिस्सलाम के बाद खिलाफत का निज़ाम जो है वो जारी किया गया। और असल में ये खिलाफत का जो निज़ाम है ये वही अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की जो हुकूमत थी, जो उनका तर्ज़ हुकूमत था, ये वही है। बस थोड़ा सा फ़र्क ये आया कि अंबिया पहले हुकूमत किया करते थे, अब अंबिया बल्कि नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नायब हैं वो हुकूमत कर रहे हैं। और इनका मकसद भी क्या है? आसमानी तालीमात यानी कुरान करीम की तालीमात और अहादीस तय्यबा की तालीमात को आगे पहुँचाना, उनके मुताबिक हुकूमत को चलाना, ये इनका असल मकसद है। दूसरा सवाल ये है कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को किसने खलीफा मुंतखब किया? तो याद रखिए नबी पाक अलैहिस्सलाम के वाज़ेह तर्ज़ अमल और इशारात से हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का खलीफा होना साबित होता है। लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम ने वाज़ेह तौर पर हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के खलीफा होने का ऐलान नहीं फरमाया। और इसकी हिकमत ये बताई गई है कि अगर ऐलान हो जाता तो क़यामत तक के लिए लोगों पर पैरवी जो है वो वाजिब हो जाती और लोग इसी तर्ज़ को आगे लेकर चलते जिससे आवाम की हक़ राय ये जो है वो फोत हो जाती, आवाम का जो राय का हक़ है ये ख़त्म हो जाता। तो हिकमत ये बताई जाती है कि इसी वजह से नबी पाक अलैहिस्सलाम ने तो सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला के खलीफा होने का ऐलान नहीं फरमाया। और जब नबी पाक अलैहिस्सलाम का विसाल ज़ाहिरी हुआ, वफ़ात ज़ाहिरी हुई, तो सहाबा किराम अलैहिम ने मुख्तलिफ़ मजलिसों में बहस मुबाहिसे के बाद हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खलीफतुर रसूल के मनसब के लिए चुन लिया। इसी वजह से फ़ुक़हा किराम फरमाते हैं
کہ بہتر خلیفہ بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ امت کی ثوابدید پر خلیفہ بنایا جائے، خلیفہ کو امت کی رائے کے مطابق چنا جائے، بہتر طریقہ یہ ہے۔ تیسرا سوال یہ تھا کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کی نظریاتی بنیاد کیا تھی؟ تو اس حوالے سے عرض کرتا چلوں کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ بننے کے بعد جو سب سے پہلا خطبہ ارشاد فرمایا تو اس میں آپ نے واضح طور پر چند باتیں ارشاد فرما دیں۔ ان میں سے ایک بات میں آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں قرآن کریم اور سنت رسول کا پابند ہوں، اگر میں اس کے مطابق چلتا رہوں تو تم بھی میرے پیچھے چلتے رہنا، اور اگر میں اس کی مخالفت کروں تو تم پر میری اطاعت فرما برداری واجب نہیں ہے اور تمہیں احتساب کا حق حاصل ہے۔ گویا خلافت کا جو نظام ہے یہ قرآن و سنت کی پابندی اور امت کے جواب دہ ہونے کے دو اصولوں پر استوار ہے۔ اسی لیے خلیفہ وقت جو ہوتا ہے وہ کسی بادشاہ کی طرح مطلق العنان نہیں ہوتا کہ اس سے کسی چیز کا بھی سوال نہ کیا جائے، کسی چیز کے بارے میں نہ پوچھا جائے، بلکہ خلیفہ جو ہوتا ہے وہ قرآن و سنت کا پابند ہوتا ہے اور امت کا جواب دہ ہوتا ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مختصر 2.5 سالہ دور حکومت میں جو کارہائے نمایاں انجام دیے، ان میں عرض کرتا چلوں کہ رسول اللہ علیہ السلام کے وصال ظاہری کے بعد منکرین ختم نبوت جیسے مسلمہ کذاب، منکرین زکوٰۃ اور مرتدین کے مختلف گروہوں نے بغاوت کر کے افراتفری کا ماحول گرم کر رکھا تھا اور عالم اسباب میں نبی پاک علیہ السلام کی قائم کردہ حکومت خطرے کا شکار ہو چکی تھی۔ تو ایسے میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سب کا مقابلہ کر کے اسلامی ریاست و حکومت کو استحکام بخشا اور اپنی پوری استقامت کے ساتھ امت کے داخلی اتحاد کو قائم رکھا، جو کہ ان کا سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ اسی طرح نبی پاک علیہ السلام کے دور مبارکہ میں قرآن کریم کئی صحابہ کرام عنوان کو یاد تھا، کئی صحابہ کرام حفاظ تھے کہ جنہوں نے قرآن پاک کو حفظ کیا ہوا تھا، لیکن جب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے دور میں جنگ یمامہ ہوئی اور اس میں کثیر حافظ صحابہ کرام شہید ہوئے، تقریباً 700 کی تعداد ملتی ہے، تو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے مشورے سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے قرآن کریم کو کتابی شکل میں لکھوانا شروع کیا اور یہ کام حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کے سپرد کیا گیا۔ پھر آپ نے وہ لکھا ہوا جو مصحف تھا کتابی شکل میں قرآن پاک، اس کو مسجد نبوی میں رکھوا دیا۔ تو اس بنا پر کسی کے اندر جرت نہیں تھی کہ وہ قرآن پاک میں رد و بدل کر کے اسے عام کر سکتا، تو یہ بھی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کارنامہ ہے۔ اسی طرح نبی پاک علیہ السلام نے بیت المال کا نظام قائم کر کے معذوروں اور مستحقین کی کفالت کا جو نظام دیا تھا، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اس نظام کو آگے بڑھایا اور اس کو ایسی بنیادیں فراہم کی، ایسا نظام بنایا کہ آگے جا کے حضرت عمر کے دور میں وہ دنیا کا ایک مثالی نظام بنا، ایک آئیڈیل نظام بنا۔ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان کے حوالے سے اگر گفتگو کی جائے تو کثیر باتیں ہیں، مختصر چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ آخر میں امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کے چند اشعار میں پیش کرتا ہوں جو انہوں نے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے لکھے ہیں۔ امام اہل سنت لکھتے ہیں: سایہ مصطفیٰ مایہ اصطفیٰ، عز و ناز خلافت پہ لاکھوں سلام، اصدق الصادقین سید المتقین، چشم و گوش وزارت پہ لاکھوں سلام، یعنی اس افضل الخلق بعد الرسل، ثانی اثنین ہجرت پہ لاکھوں سلام۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔